अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं हामिद चौधरी। आज हम बात करेंगे ट्रेन हादसे के हवाले से जो कि सिंध के इलाके घोटकी के करीब पेश आया था। गुज़िश्ता रोज़ ये वाक़या पेश आया था जिसमें अब तक जो है तकरीबन 66 लोग जो हैं वो ज़िंदगी की बाजी हार चुके हैं। नाज़रीन, ये वाक़या किस तरह पेश आया ये भी हम आपको बताएंगे। असल हक़ाइक़ सामने आ चुके हैं, लेकिन अभी तक जो है इमरान खान जैसे कहते थे, इमरान खान का बयान भी आपको सुनवाएंगे कि इमरान खान ने कहा था कि अगर ट्रेन का हादसा होता है तो उसका ज़िम्मेदार जो है वज़ीर होता है और वज़ीर को मुस्ताफ़ी होना चाहिए। तो वज़ीर आज़म इमरान खान का वो क्लिप हमारे पास मौजूद है, वो हम आपको सुनाते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने इसमें क्या कहा था कि अगर ट्रेन हादसा हो तो कौन ज़िम्मेदार होता है। पहले ये सुन लें आप। मेरे ख्याल में रेलवे के वजीर को रिजाइन करना चाहिए। कहीं भी दुनिया के अंदर जो आप कहीं कोई रेल का एक्सीडेंट होता है, वजीर रिजाइन करता है, क्योंकि रिजाइन जब तक वो नहीं करता, इंक्वायरी उसके नीचे इंक्वायरी नहीं सही हो सकती। और ये पहली दफा नहीं हुआ, ये पहली दफा ट्रेन का एक्सीडेंट नहीं हुआ, ये बड़े 2-3 एक्सीडेंट्स हो चुके हैं। अच्छा दोस्तों, पहले बात कर लेते हैं हक़ाइक़ पे कि असल ये वाक़या किस तरह पेश आया। तकरीबन 3:40 का वक्त था जब मिल्लत एक्सप्रेस मुल्तान से गुजरते हुए जो हो वो कराची जा रही थी। तकरीबन घोटकी के करीब ढहर की जो इलाका है वहाँ जो है वहाँ से ट्रैक जो है रहीम यार खान से लेके आगे हैदराबाद तक जो ट्रैक है वो बड़ा ख़तरनाक आउट होता है, उसे खूनी ट्रैक कहा जाता है। वहाँ ट्रैक के नीचे जो पत्थर होते हैं जिससे जो है बैलेंस होता है ट्रेन का वो नहीं बहुत कम है, जिसकी वजह से ट्रेन जो है अनबैलेंस होती है। वहाँ जो है उसकी मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियाँ थोड़ी सी लड़खड़ाई, क्योंकि कहा जा रहा है बोगी नंबर 10 जो है उसका क्लम्प ख़राब था, जिसकी वजह से कई दफ़ा लोगों ने उनको कहा कि क्लम्प ख़राब है, क्लम्प ख़राब है, क्लम्प ख़राब है, इसको आप सही करवा लें, लेकिन उसको सही नहीं किया गया। जैसे ही ये तकरीबन ढहरकी के पास पहुंची तो क्लम्प जो है वो टूट गया झटके के साथ। ये जो इंजन था मिल्लत एक्सप्रेस का वो थोड़ा सा आगे निकल गया, जबकि जो बोगियां थीं वो उलट तकरीबन 2 मिनट के बाद जो है सर सैयद एक्सप्रेस बड़ी स्पीड से उस तरफ आ रही थी, तो सर सैयद एक्सप्रेस जो है मिल्लत की जो बोगियां थी उससे टकरा गई। ये वाक़या असल है, ये गलत है, ये हक़ाइक़ है, ये नहीं। इस पर हम आपको एक मुसाफिर का इंटरव्यू सुनाते हैं जिसने कहा कि बारहा कहा गया कि मिल्लत एक्सप्रेस का बोगी नंबर 10 का जो क्लम्प है वो ख़राब है, उसको सही कर लें, लेकिन उसको सही नहीं किया गया। ये आप पहले वीडियो सुन लें। वालेकुम, मैं ये मिल्लत एक्सप्रेस में सवार था और ये 10 नंबर बोगी जो है कैंट स्टेशन से ही ख़राब थी और ये तकरीबन 1.5 घंटा लगाया इन्होंने, अमले ने सही किया और उसके बाद ड्राइवर ने फिर भी इनको कहा कि ये बोगी उतार दो या चेंज कर दो। उन्होंने कहा कि नहीं, हम मुतमिन हैं, आप ले जाएं। रास्ते में भी फिर जो है ये वो गाड़ी जो है मतलब सही नहीं चल रही थी। मेरे बड़े भाई बैठे थे, मुझे ये कह रहे थे कि ये ट्रेन जो है ना अल्लाह खैर करे हमें सही सलामत ले जाए, लेकिन जिस जगह पे ये हादसा हुआ है वही 10 नंबर बोगी जो है अगली बोगियों से अलग हो गई और पंजाब से जाने वाली ट्रेन पे जो है ना वो ये सारी बोगियां कल्टी हो गई। जब कल्टी हो गई तो उधर से ये सर सैयद आ रही थी, वो फिर आके जो है इस ट्रेन के ऊपर जो है ऊपर चढ़ी है और ये सारी बोगियां आपस में कम 7 से 8 बोगियां ऐसी हैं जिनमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, जानी नुकसान हुआ है। अभी तक बंदे वहाँ लाशें फंसी हुई हैं और रेस्क्यू कम से कम भी 2.5 से 3 घंटे के बाद। नाज़रीन, अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 साल जो दौरे हुकूमत है उसमें तकरीबन 300 से ज़ायद हादसात रोनुमा हो चुके हैं, जिसमें सैकड़ों जानें ज़ाया हो चुकी हैं, करोड़ों रुपए का नुकसान हो चुका है। सबसे पहले जो है 2019 की बात करें तो 100 से ज़ायद हादसात हुए ट्रेन के, और अगर 2020 की बात की जाए तो उसमें 64 जो ट्रेन के हादसात रोनुमा हुए, जिसमें मुख्तलिफ बोगियाँ उतर गई, डीरेल हो गई बोगियाँ, और जो माल गाड़ियाँ थी उनको हादसात पेश आए। तो तकरीबन 64 हादसात थे। इसी तरह अगर 2021 की बात की, 2021 में जो है कदरे हादसात कम हुए, लेकिन ये जो ढहरकी के पास हादसा रोनुमा हुआ इस पे जो है DS सखर ने 12 लेटर लिखे कि ये जो ट्रैक है ये खूनी ट्रैक है, किसी भी वक्त यहाँ हादसा हो सकता है, लेकिन मेंटेनेंस नहीं की गई, जिसकी वजह से ये हादसा रोनुमा हुआ। ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, एक उन्होंने अपना वीडियो पैगाम जारी किया था जिसमें उन्होंने कहा था ये जो मेंटेनेंस है नहीं की जाती, जिसकी वजह से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने भी 65 अरब रुपया जो मेंटेनेंस की मद में लगाया जाता था वो कट कर लिया, जिसकी वजह से इस तरह के हादसात रोनुमा हुए। क्योंकि जो रेलवे का ट्रैक है वो 90 साल पुराना है, तकरीबन जो 80 से 90% हमारा रेलवे ट्रैक है वो 100 साल के लगभग पुराना है, जिसकी वजह से इस तरह के हादसात रोनुमा होते जा रहे हैं, क्योंकि मेंटेनेंस उसकी बहुत ज़रूरी है। मेंटेनेंस नहीं होती जिसकी वजह से इस तरह के हादसात रोनुमा होते हैं। ये साद रफ़ीक का पैगाम भी सुन लें, उनका जो वीडियो मैसेज था वो भी सुन लें कि हादसात क्यों रोनुमा हो रहे हैं और किस तरह इसकी इंक्वायरी करवाई जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज घोटकी के करीब 2 ट्रेनों का हादसा हुआ है।
اور اس میں نہایت قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے. مجھے اس حادثے پہ دلی افسوس ہے. اللہ کریم شہداء کے درجات کو بلند کرے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا کرے. مجھے یقین ہے کہ پاکستان ریلوے کا شعبہ FGIR اس کی ڈیٹیل سے پڑتال بھی کرے گا اور حقائق بھی سامنے لائے جائیں گے اور ان کو چھپایا نہیں جائے گا. جیسا کہ جب ٹرین کی 3 بوگیاں جلی تھیں اور حقائق کو چھپایا گیا تھا اور مسافروں پر اس کی ذمہ داری ماضی میں ڈالی گئی تھی پچھلے وزیر ریلوے کے دور میں، ویسا اب نہیں ہوگا. میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں اور یہ حقیقت سامنے لانا چاہتا ہوں حکومت کے بھی اور عوام کے بھی اور وہ لوگ جو ریلوے پہ سفر کرتے ہیں یا جو پاکستان ریلویز کے امپلائیز ہیں، کہ ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ سیفٹی کمپرومائز ہو رہی ہے. کیونکہ موجودہ حکومت نے جب سے یہ حکومت آئی ہے، ایک تو ریلوے کے ترقیاتی بجٹ پہ 60-65% کٹ لگائے. مینٹیننس کے لیے لائنز کی پیسہ نہ ہونے کے برابر ہے. لوکوموٹیوز کی مینٹیننس تقریباً ختم ہو چکی ہے، برائے نام رہ گئی ہے. تو جب آپ ریلوے کو ترقیاتی بجٹ بھی نہیں دیں گے، مینٹیننس کے لیے بھی آپ ریلوے کے محکمے کو فنڈز ریلیز نہیں کریں گے، تو پھر اس طرح کی پرابلمز آپ کو آئیں گی جو قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع اور بھاری مالی نقصان جو ریلویز کو ہے اس کے نتیجے میں وہ سامنے آئیں گے. میں یہ وضاحت کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو گھوٹکی والا ایریا ہے، یہاں پہ تقریباً 200 کلومیٹر کا ٹریک ایسا ہے جو کمزور ہے. اسے ریگولر فل ٹائم مینٹیننس کی ضرورت ہے، اس کے لیے فنڈز ہی نہیں ہے. یہ ہم اپنے دور میں جب ہم نے فریم ورک ایگریمنٹ سائن کیا CPEC پہ ML1 کا، اور ہم نے اس کا PC1 بھی بنا دیا تھا، اور یہ جو گھوٹکی کا ایریا یہ ہماری پرائورٹی میں شامل تھا. فیز 1 کے اندر ارلی ہارویسٹ پروجیکٹ تھا. بدقسمتی سے پچھلے 3 سال میں انہوں نے کاغذ تو آگے پیچھے کیے ہیں لیکن کوئی کام شروع نہیں ہوا. روڈ میپ یہ تھا کہ ان 3 سالوں میں فرسٹ فیز نے مکمل ہونا تھا اور ابھی کام ہی شروع نہیں ہوا. تو یہ سیفٹی آئندہ بھی کمپرومائز رہے گی اگر آپ ریلوے کو فنڈز جاری نہیں کریں گے اور ML1 پہ CPEC کو امپلیمنٹ نہیں کریں گے. مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج وزیر داخلہ نے اور وزیر اطلاعات نے اس حوالے سے براہ راست اور بالواسطہ مجھ پر یہ الزام عائد کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ بہت افسوسناک ہے. 3 سال ہو گئے ہیں اس حکومت کو آئے، دھیلے کا انہوں نے کام نہیں کیا. ریلوے کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. خاص طور پہ پچھلے وزیر ریلوے نے تو تباہی مچا دی تھی اور آپ نے ضرورت سے زیادہ ٹرینیں چلا دیں جو خسارے میں تھی. سیفٹی آپ نے کمپرومائز کی، صرف سرخی پاؤڈر لگا کے آپ نے کام کرنا چاہا. مجھے اس کا بڑا افسوس ہے. یہ الزام تراشی کا وقت نہیں ہے. ہماری بار تو آپ استعفے مانگتے تھے، ہم تو ایسی کوئی بات نہیں کہتے، لیکن آپ ریلوے پہ سفر کرنے والے لوگوں کی زندگیوں سے نہ کھیلیں اور ہم پر الزام عائد کرنے کے بجائے اپنی کارکردگی بتائیں. وزیر اطلاعات اگر ان میں ہمت ہے اور وزیر داخلہ میں جو پچھلے وزیر ریلوے ہیں تو وہ سامنے لائیں نا. ہمارے دور کا ترقیاتی بجٹ کیا تھا، آپ ریلوے کو کیا دے رہے ہیں، ہم مینٹیننس میں کیا دیتے تھے، آپ کیا دے رہے ہیں. اور جب آپ کچھ دیں گے نہیں ریلوے کے محکمے کو اور اس سے آپ کارکردگی مانگیں گے تو کارکردگی آپ کو نہیں ملے گی اور خدا نہ خواستہ ایسے حادثے ہوں گے جن سے بچنا نہایت ضروری ہے. میں یہ زور دے کے کہوں گا کہ ML1 پہ جو CPEC کا پروجیکٹ ہے موجودہ حکومت ٹوٹلی فلاپ ہوئی ہے. انہوں نے اس کو 3 سال ڈیلے کیا ہے. ٹیکنک سے اپروول کروانا کون سا کام ہے، سارے کام تو ہم کر گئے ہوئے ہیں. ایون پریلیمنری ڈیزائن بھی ہم بنا گئے تھے. تھرڈ پارٹی انسپیکشن کے لیے مارٹ میکڈونلڈ جو تھی ایک انٹرنیشنل فرم ہے، اس کی بھی تقرری ہو چکی ہے تھرو پراپر لیگل چینل کے. لیکن اگر آپ کام ہی نہ کرنا چاہیں گے، اگر آپ کوئی پیش قدری نہیں کریں گے اور اگر یہ حالات رہے تو ریلوے چند سال میں خاکم بدن بند ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ جو شہداء ہیں ان کے درجات کو بلند کریں، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل دیں اور اس حکومت کو توفیق دیں کہ وہ بہتان تراشی، الزام تراشی اور نیب کے ذریعے انکوائریاں کروانے کی بجائے وہ اپنا کام کریں. لوگ آپ سے کام مانگتے ہیں، کارکردگی مانگتے ہیں، گالیاں، بہتان اور الزام تراشی نہیں مانگتے. اور کوئی حکومت 3 سال کے بعد پچھلے دور پہ ذمہ داری نہیں ڈال سکتی اور اس طرح بری ذمہ نہیں ہو سکتی. دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ نے ہمارے چینل نیوز لیکس مکس کو شیئر ضرور کرنا ہے اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو کامنٹ ضرور کیجیے گا اور اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجیے گا کہ ہماری ویڈیو یہ آپ کو کیسی لگی. اللہ حافظ.